औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे बहन भाइयों, उम्मीद है कि आप भी खैरियत से होंगे। रब्बी अल्लाह ताला के फजल करम से ठीक हैं। मेरे प्यारे बहन भाइयों, आज मैं आपको पोटैटो कॉर्नस बनाकर दिखाऊंगी। उम्मीद है आपको पसंद आएंगे और आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक कमेंट शेयर करें। तो अब हम अल्लाह का नाम लेकर शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आलू मैंने बॉयल करके रखे हुए हैं। इनको मैं अच्छे तरीके से बॉयल कर लिया है और अब मैं इसको अपने हाथ से मैश करूँगी ताकि ये अच्छे तरीके से मैश हो जाए। मैशर तो है मेरे पास, लेकिन मैंने कहा अच्छे तरीके से अपने हाथ से करती हूँ। आलू मैंने मैश कर लिए हैं, ये देखें। और अब हम इसमें आधा चम्मच लाल मिर्च का डालेंगे और 1 चम्मच जीरे का और कुटी हुई 4-5 सब्ज़ मिर्च और आधा चम्मच हम इसमें डालेंगे नमक का और थोड़ा सा सब्ज़ धनिया। अब हम इसको दोबारा फिर अच्छे तरीके से मिक्स करते हैं। मसाला हमारा बिल्कुल तैयार हो चुका है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अब हम मैदे की डो बनाते हैं। ये मैंने 2 प्याली ली है मैदे की। ज़रूरत के मुताबिक भी मैदा इस्तेमाल कर सकते हैं। ये मैंने 2 प्याली ले ली हैं। अब हम इसमें थोड़ा सा नमक डालेंगे और थोड़ी सी डालेंगे अजवाइन और 2 चम्मच हम इसमें डालेंगे घी के। इससे हमारी डो जो है वो बहुत ज़्यादा क्रिस्पी बन जाएगी। अब हम इसको मैश करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इंशाल्लाह आपको हमारी ये पोटैटो कॉर्नस बहुत ज़्यादा पसंद आएंगी। तब हम इसमें पानी डालते हैं। डो हमें सख्त चाहिए। डो हमारी बिल्कुल तैयार हो चुकी है। अब हम इसको 5 मिनट का स्टे देते हैं और फिर हम इसकी बनाएंगे रोटी। रहीम। डो हमारी तैयार हो चुकी है। अब हम इसकी रोटियां बनाते हैं और इसके लिए हमें चाहिए थोड़ा सा मैदा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये देखें कितनी नरम और कितनी प्यारी बनी है। डो हमारी माशाल्लाह बहुत प्यारी बन गई है। खाना पेड़ा आपने लेना है ताकि इसकी अच्छी सी रोटी बन जाए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये मैंने लिया है कुछ मैदा। अब हम रोटी बेलते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप इसको ज़्यादा से ज़्यादा पतली करें ताकि हमारी कॉर्न, आप रोटी को ज़्यादा से ज़्यादा पतला करें ताकि हमारी कॉर्न क्रिस्पी बने। ये देखें माशाल्लाह रोटी मेरी तैयार हो चुकी है। एक हमने रोटी बना ली है, हमारी तैयार हो चुकी है। इसी तरह अब हम दूसरी रोटी बनाएंगे। कॉर्न बनाने के लिए ये हमारी रोटी तैयार हो चुकी है। ये देखिए माशाल्लाह कितनी प्यारी रोटी बनी है। अब हम इसको तवे के ऊपर हल्का सा पकाते हैं। गर्म हो चुका है। अब हम इसमें रोटी को गर्म करते हैं। हल्की की हम इसको पकाएंगे। तो रोटी को हमने ज़्यादा पकाना नहीं है, बस हल्का सा हमने इसको पकाना है, ज़्यादा नहीं। ताकि अब हम इसको इतना पकाएंगे कि इसके ऊपर बुलबुले न बने। एक रोटी हमारी तैयार हो चुकी है। अब हम इसकी जल्दी जल्दी कॉर्न बनाते हैं। चम्मच हम इसमें मैदे के डालेंगे और इसको हल्का सा हम
پتلا کریں گے پانی ڈال کر. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میدے کو ہم نے پتلا سا کر لیا ہے، نہ زیادہ پتلا اور نہ زیادہ گاڑھا. یہ دیکھیں. اب ہم اس کی کون بناتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہ دیکھیں ماشاءاللہ ہماری اس کا پیس کتنا پیارا بن گیا ہے. اب ہم سائڈوں پہ اس کے میدا لگائیں گے تاکہ ہماری یہ کون اچھی طریقے سے بن سکے. یہ دیکھیں ماشاءاللہ ہماری کون تیار ہو چکی ہے. اب ہم اس میں بسم اللہ الرحمن الرحیم. اب ہم اس کو مسالے کے ساتھ بھرتے ہیں. اس کو چمچ کے ساتھ نیچے کریں گے تاکہ مسالہ اس میں اچھے سے بھر جائے. اور ہماری بالکل تیار ہو چکی ہے. یہ دیکھیں ماشاءاللہ کتنی پیاری بن گئی ہے. ایک اور ہماری تیار ہو چکی ہے. اسی طرح ہم دوسری کونے بنائیں گے. یہ دیکھیں ماشاءاللہ کتنی پیاری ہماری کون بنی ہے. بالکل اس کا یہ بالکل ساتھ مل گیا ہے. اب ہم اس میں مسالہ بھرتے ہیں. اسی طرح اب ہم دوسری کونے تیار کریں گے. اگر آپ نے میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو ضرور کریں. انشاءاللہ آپ کو ہماری ریسیپیز پسند آئیں گی. اب ہم اسی طرح دوسری کون بناتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. پوٹیٹو کورنز ہماری تیار ہو چکی ہیں. اب ہم تھوڑا سا میدا ڈالتے ہیں اور اس کو ہم اس کی پتلی سی رول بنا لیں گے. جب ہم فرائی کرنے لگیں گے تو یہ اس کے اوپر لگائیں گے. جو ہماری تیار ہو چکی ہے یہ دیکھیں اب میں نے اتنی ٹھیک بھی نہیں بنائی، یہ پتلی سی ہے. اب ہم اس کو فرائی کرتے ہیں. کڑھائی میں نے گھی ڈال دیا ہے. اب ہم چولہے کو اسٹارٹ کرتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. گھی کو اب ہم اچھے طریقے سے گرم کر لیں گے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. گھی ہمارا بالکل گرم ہو چکا ہے. جو ہم نے پتلی سی ڈو بنائی تھی اس میں ہم ایسے کریں گے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اس کو اچھے سے ڈبولیں گے اس میں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اسی طرح اب ہم دوسرا ڈالیں گے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اب ہم اس کو آہستہ آہستہ ایسے ہلائیں گے تاکہ یہ اچھے طریقے سے اوپر سے بھی بن جائیں. اب اوپر سے بھی ماشاءاللہ نیچے سے براؤن ہو چکے ہیں. یہ دیکھیں یہ بن گیا ہے بالکل. اب ہم اس کو باہر نکالیں گے. ماشاءاللہ دیکھیں کتنے پیارے بن گئے ہیں. پوٹیٹو کورنز ہمارے تیار ہو چکے ہیں. امید ہے آپ کو بہت پسند آئیں گے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اسی طرح اب ہم دوسرے ڈالیں گے میدے میں ڈپ کر کے. اب ہم اس کو ایسے پکائیں گے تاکہ یہ کچے نہ رہ جائیں. اب ہم اس کو الٹا کر دیں گے. یہ دیکھیں ماشاءاللہ خوشبو ماشاءاللہ بہت پیاری آ رہی ہے. اب ہم اس کو الٹا کر دیں گے. بہت پیارے بنے ہیں اور بہت پیارے لگ رہے ہیں. کتنے کرنچی لگ رہے ہیں ماشاءاللہ. آپ اسی طرح گھر میں بنائیں پوٹیٹو کورن. انشاءاللہ آپ کو پسند آئیں گے. رحیم پوٹیٹو کورنز ہمارے تیار ہو چکے ہیں. امید ہے آپ کو پسند آئیں گے اور آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں گے. ویڈیو کو لائک کمنٹ شیئر کریں گے. آپ یہ ایسے پوٹیٹو کورنز اپنے بچوں کو بھی بنا کر کھلائیں اور اپنے مہمانوں کو بھی پیش کریں. انشاءاللہ انہیں بہت پسند آئیں گے. تو اسی کے ساتھ میں آپ سے اجازت چاہتی ہوں. اللہ تعالیٰ آپ کو تندرستی دے، صحت دے، خوش آباد رکھے. آمین ثم آمین. اللہ حافظ.